अमालीक, वो मखलूक जिन्हें जिन्नात भी देख कर डरते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज हम एक ऐसी कौम की बात करने जा रहे हैं जिसका जिक्र सुनकर इंसान की रूह कांप जाती है। वो मखलूक जो जमीन पर उस वक्त आबाद थी जब आज का इंसान शायद वजूद में भी नहीं था। वो मखलूक जिसकी ताकत का अंदाजा इस बात से लगाया जाता है कि उनके कदमों के निशानात चट्टानों पर आज भी कहानियां सुनाते हैं। तारीख बताती है अमालीक के कद आम इंसानों से कई गुना बड़े थे। इनके महल्लात पत्थरों से तराशे जाते, इनके शहर बादलों को छूते और इनके लश्कर जमीन को दहला देते। मुर्रिखीन लिखते हैं यही वो कौम थी जिसने कभी मिस्र, यमन, कुरान और अरब की जमीनों पर हुकूमत की। बल्कि बाज रवायात के मुताबिक अमालीक जमीन की वो मखलूक थी जिन्हें जिन्नात भी देखकर डरा करते थे। वो इल्म, फन और ताकत में बेमिसाल थे, मगर तकब्बर और गुरूर ने उनका अंजाम तबाही में बदल दिया। सवाल ये है, ये कौम आखिर गई कहां? क्या वाकई इनका वजूद था? क्या यही वो मखलूक थी जो इंसानों से पहले जमीन पर आबाद थी? आज की इस वीडियो में हम अमालीक के वो तमाम राज आपको बताएंगे जो तारीख की तहों में छुपे हुए हैं। इनके वजूद की हकीकत, इनकी ताकत के सबूत और इनके फना होने की वो दास्तान जो सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। बल्कि इस वीडियो में हम सिर्फ अमालिका के नहीं बल्कि उन तमाम गुमशुदा कौमों के भी वो राज खोलने जा रहे हैं जिनके खंडर आज भी चीख चीख कर बताते हैं कि जब इंसान जमीन पर खुदा बनने लगे तो कुदरत ने उन्हें मट्टी में मिला दिया। और आखिर में जब आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि अगर ऐसी कौम कभी जमीन पर मौजूद थी तो आज इंसान कहां खड़ा है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अमालीक, इंसानों से पहले की अजीब मखलूक की हैरत अंगेज दास्तान। दोस्तों, तारीख की किताबों से मालूम होता है कि कौमे अमालीक कौमे आद और समूद के बाद के दौर में जाहिर हुए। बाज मुर्रिखीन का कहना है कि इनका आगाज इराक के आसपास के इलाकों से हुआ। यही वो लोग थे जिन्होंने इब्तदा में बड़े बड़े शहरों की बुनियाद रखी और रफ्ता रफ्ता मशरिक़ वस्ता के कई हिस्सों में फैल गए। अमालीक जब इराक के मैदानों से निकले तो उनके कदम रुके नहीं, वो बढ़ते गए मिस्र, शाम और फलस्तीन की तरफ। मगर जहां भी गए उनके पीछे खून, आग और बर्बादी के आसार रह गए। उनकी तलवारों ने बेगुनाहों का खून बहाया और उनके गुरूर ने जमीन को लरजा दिया। वो खुद को दुनिया का सबसे ताकतवर गिरोह समझते थे, ऐसे लोग जिन्हें कोई रोक नहीं सकता था। कुरान करीम में ऐसे ही गिरोहों के लिए जब्बारीन इस्तेमाल हुआ है, यानी वो लोग जो ताकत के नशे में चूर होकर जमीन पर सरकशी और जुल्म फैलाते हैं। मुर्रिखीन बताते हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जमाने में अमालिका बुहैरा मुर्दार के मगरबी इलाकों में आबाद थे। वहां भी उनकी फितरत में कोई तब्दीली नहीं आई। वहशत, दरिंदगी और गुरूर उनके वजूद का हिस्सा बन चुके थे। उनके जुल्मों सितम से तंग आकर इराक के अशूरी बादशाहों ने उनके खिलाफ लश्कर कशी की और बिलाखिर उन्हें अपने इलाकों से निकाल बाहर किया। यूं अमालिका को सहराए सीना की तरफ धकेल दिया गया जहां कभी उनके अजीम महल्लात हुआ करते थे। अब वही लोग रेत के मैदानों में भेड़ बकरियां चराने पर मजबूर हो गए, मगर उनके दिलों में गुरूर खत्म न हुआ। वो अब भी समझते थे कि उन जैसा ताकतवर इस जमीन पर और कोई नहीं, और यही गुरूर उन्हें एक ऐसी तबाही के दहाने पर ले आया जिसका तसव्वुर भी मुमकिन नहीं। दोस्तों, वक्त गुजरता गया और अमालिका की नस्ल मुख्तलिफ खित्तों में फैलती चली गई। इनमें से एक शाख कुनान की जमीन पर बसी, जहां से बाद में एक ऐसा बादशाह उभरा जिसका नाम सुनकर ही लोग लरज उठते थे, जालूत। तारीख और रवायात के मुताबिक जब बनी इसराइल ने अपने रब के अहकामात को भुला दिया और बुत परस्ती, बदकारी और सरकशी में मुब्तला हो गए तो अल्लाह ताला ने उन पर सजा के तौर पर एक जालिम और जाबिर कौम मुसल्लत कर दी।
اور وہ قوم تھی عمالقہ۔ ان پر جو بادشاہ مقرر کیا گیا اس کا نام تھا جالود، ایک ایسا شخص جو ظلم، وحشت اور طاقت کی علامت بن چکا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جالود عملیق بن عاد کی اولاد میں سے تھا، اور عملیق دراصل انفرا کا بیٹا، عیس کا پوتا اور حضرت اسحاق علیہ السلام کا پڑپوتا تھا، یعنی یہ سلسلہ براہ راست حضرت ابراہیم علیہ السلام تک جا پہنچتا ہے۔ یوں عمالقہ اور دیگر اولاد ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ قرآن میں ایک طاقتور اور شہزور قوم کے طور پر جانے جاتے تھے، لیکن ان کی فطرت میں جنگجوئی، خون خرابی اور غرور رس بس چکا تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ جالود کا قد تقریباً 15 فٹ لمبا تھا، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس کا سایہ 1 میل تک پھیل جاتا تھا۔ اس کی فوج میں 3 لاکھ گھڑ سوار شامل تھے، جو میدان میں اترتے تو زمین ان کے قدموں تلے لرز جاتی۔ بعض مورخین کا کہنا ہے کہ قوم بربر کا تعلق بھی انہی عمالقہ کی نسل سے جا ملتا ہے۔ ایسے ہی طاقتور، مغرور اور جنگجو بادشاہ جالود نے بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی، مگر یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ تاریخ گواہ ہے کہ جب ظلم اپنی حدوں کو چھوتا ہے تو اللہ کا فیصلہ قریب آ جاتا ہے۔ دوستو، زمانہ گزرتا گیا، عمالقہ کی سلطنت پھیلتی چلی گئی، یہاں تک کہ انہوں نے اشوری بادشاہوں کے دور میں فلسطین اور شام کی سرزمینوں پر بزور بازو قبضہ جما لیا۔ ان کے قلعے مضبوط، ان کے لشکر بے خوف اور ان کے مظالم بے انتہا ہو چکے تھے۔ ایسے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ ارض مقدس کو عمالقہ کے قبضے سے آزاد کروائیں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم یعنی بنی اسرائیل کے ساتھ فلسطین کے قریب پہنچے تو انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا، اے بنی اسرائیل، اس مقدس سرزمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، اور پیٹھ نہ دکھاؤ ورنہ تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگے۔ مگر بنی اسرائیل جو ابھی تک غلامی اور کمزوری کے اثرات سے نکل نہ پائے تھے، ڈر گئے اور بول اٹھے، اے موسیٰ، وہاں ایک بڑی طاقتور قوم آباد ہے، عمالقہ، ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے، تم اور تمہارا پروردگار جا کر لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں۔ یہ جملہ ایمان کی کمزوری کا آئینہ تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب اللہ تعالیٰ نے ان کی سرکشی پر فیصلہ سنایا۔ چنانچہ بنی اسرائیل کو صحرائے طی میں 40 سال کے لیے قید کر دیا گیا، نہ وہ آگے بڑھ سکے نہ پیچھے لوٹ سکے، ایک مختصر صحرا میں بھٹکتے رہے، یہاں تک کہ ایک نئی نسل ابھری جو ایمان اور عزم میں پہلی سے مضبوط تھی۔ یہ وہی نسل تھی جس نے بعد میں حضرت یوشع علیہ السلام کی قیادت میں ارض مقدس کو دوبارہ حاصل کیا۔ مگر عمالقہ جو اس وقت طاقت کی انتہا پر تھے، انہیں یہ احساس نہ تھا کہ ان کے زوال کی بنیاد اسی لمحے میں رکھ دی گئی تھی۔ دوستو، یہ وہ وقت تھا جب بنی اسرائیل کو عمالقہ کی طاقت سے خوف آ چکا تھا۔ اللہ کا حکم واضح تھا، ارض مقدس میں داخل ہو کر ظالم قوم کو شکست دو، مگر ایمان کمزور پڑ چکا تھا، اور جب ایمان کمزور ہو جائے تو قومیں اپنی منزل کھو دیتی ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ایک ایسی سزا دی جو تاریخ کی کتابوں میں ہمیشہ کے لیے لکھی گئی۔ یہ سزا تھی میدان طی۔ یہ میدان شام اور مصر کے درمیان 5 سے 6 فرسخ یعنی 30 کلومیٹر کے علاقے پر مشتمل تھا، ایک کھلا، ویران اور سناٹا خیز میدان جہاں نہ سایہ دار درخت تھے، نہ عمارت، نہ پانی اور نہ ہی کھانے کی کوئی چیز۔ اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ عمالقہ سے بیت المقدس کو آزاد کرانے نکلے، مگر جب فلسطین کے قریب پہنچے تو بنی اسرائیل عمالقہ کی دہشت کے سامنے ڈھیر ہو گئے، اور پھر وہ دن آیا جب اللہ نے ان پر اپنا فیصلہ نازل کیا۔ 40 برس تک وہ اسی مختصر سے میدان میں صبح و شام تک بھٹکتے رہے، مگر باہر نہ نکل سکے، جیسے وقت تھم گیا ہو اور زمین ان کے لیے قید خانہ بن گئی ہو۔ مگر دیکھیے اللہ کی رحمت، حضرت موسیٰ علیہ السلام باوجود اس کے کہ اپنی قوم سے ناخوش تھے، انہوں نے اپنے رب سے دعا کی کہ یا